अस्सलाम वालेकुम, आदाब। पिछले एक हफ्ते से जो हम मिडल ईस्ट में हालात देख रहे हैं, शायद आम लोगों ने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि ऐसी हालत होंगी और अमेरिका ईरान पे हमला करेगा और वहाँ के जो स्पिरिचुअल लीडर्स को असैसिनेट करेगा। तो ज़्यादा इसमें डिटेल्स आप देख रहे होंगे, न्यूज़ सुन रहे होंगे, विजुअल्स देख रहे होंगे, तो उसमें ज़्यादा डिटेल जाने की ज़रूरत नहीं है। अब अमेरिका ने इसराइल को इस जंग में खींचा या इसराइल ने अमेरिका को खींचा, इट हार्डली मैटर्स, क्योंकि दोनों को अपनी अपनी जगह अपने अपने इंटरेस्ट से ये कहना कि इसराइल ने ही अमेरिका को वहाँ हमला करने के लिए मजबूर किया, ये भी शायद सही नहीं होगा। क्योंकि ये जो अमेरिका है, यूएसए है, इनको किसी की हेजमनी इनको बर्दाश्त नहीं होती। ये वर्ल्ड डोमिनेंस चाहते हैं, इसलिए इनको कोल्ड वॉर में एक नाम दिया गया था, ग्लोबल कॉप। तो ये उसी पाथ पे अभी भी जा रहे हैं कि जैसे आपने देखा कि पिछली बार इन्होंने वेनेजुएला के वो उस प्राइम मिनिस्टर को या प्रेसिडेंट को गिरफ्तार करके लाया। तो ये यही सिस्टम चाहते हैं। तो इसके लिए ईरान इनके लिए एक चैलेंज है, अमेरिका के लिए एक चैलेंज था कि वो यूएसए की वो हेजमनी मानना नहीं चाहते थे, नंबर एक। क्योंकि उससे पहले जो रजा शाह पहलवी था, तो उसने जो वहाँ प्रो यूएसए था, प्रो अमेरिकन था, तो ईरान के जो नेचुरल रिसोर्सेज जिसमें तेल गैस वगैरह है, तो उनको फ्री हैंड था, अमेरिकन कंपनीज को फ्री हैंड था। जब से ये इस्लामिक रेवोल्यूशन वहाँ आई है, तो तब से उस पर कंट्रोल हुआ। तो इसलिए अमेरिका चाहता है कि ईरान को जितना भी पॉसिबल हो, जितना भी क्रिपल करे, जो उतना उसके लिए बेहतर है, जो उन्होंने पिछले 40 साल से ये कोशिश करते रहे। क्योंकि असल में उनको इस्लाम से प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि जितना इस्लाम का इस्तेमाल अमेरिका ने किया है, उतना शायद मुसलमानों ने नहीं किया है। तो जैसे हमने देखा अफगान जंग में XUSR के खिलाफ वो जो इस्लामिक माहौल जैसा बनाया गया पाकिस्तान में वगैरह, ताकि कैनन फुडर्स आए अफगान रेजिस्टेंस के लिए, तो वो तो अमेरिका की ही ये थी। मतलब वो उस वक्त तो फुली बैकिंग कर, उनका मीडिया उनको अफगान रेजिस्टेंस को एज मुजाहिदीन प्रोजेक्ट, लॉयनेस प्रोजेक्ट कर रहा था। तो एक बार रूस को इन्होंने हरा दिया, तो फिर वही मुजाहिदीन को दूसरे दिन इन्होंने एज टेररिस्ट डिक्लेयर किया। फिर तालिबान क्रिएट किया, और तालिबान को पिछले जो अफगान रेजिस्टेंस है उनको लिक्विडेट करने के लिए फिर तालिबान से इनकी नहीं बनी, मुल्ला उमर से क्या, तो ओसामा बिन लादेन का बहाना करके उस रजीम को हटा दिया। तो उसके बाद खुद फिर वहाँ जितनी तबाही रूस ने नहीं की, उतनी तबाही इन्होंने की इतने 2-4 साल तक, जब से फिर से ये नई तालिबान आई है अफगानिस्तान में। तो इसी तरह दाइश, IS वगैरह, ये तो सब इन्हीं की क्रिएशंस हैं, क्योंकि ये इनको अपने इंटरेस्ट्स के लिए इस्तेमाल करते हैं। और सिंपल नाम कोई भी मुस्लिम ऑर्गेनाइजेशन क्रिएट खड़ा किया हो, बस दे दिया इस्लाम का नाम, तो मतलब अपने मफाद के लिए। पहले ये कोल्ड वार एरा में ये लो इंटेंसिटी, जहाँ जहाँ कम्युनिस्टों की हुकूमत थी, वहाँ लो इंटेंसिटी उनको डिस्टेबलाइज करने के लिए यही लो इंटेंसिटी वार्स का इस्तेमाल करते थे, गुरिल्ला वार्स का इस्तेमाल करते थे। लेकिन जब यूएसए खत्म हुआ, फिर इन्होंने ये टैक्टिक्स इस्तेमाल की, मुस्लिम ऑर्गेनाइजेशंस पूरी दुनिया में जहाँ जहाँ तो दे दिया उनका नाम, और अपने इंटरेस्ट को उनके ज़रिए ये इन ऑर्गेनाइजेशन के लिए प्रमोट किया। बहरहाल अगर इस पर डिस्कस चाहते बहुत लंबा डिस्कशन होगा, तो वीडियो ज़्यादा बड़ा मैं नहीं चाहता बड़ा हो। तो बेसिकली अमेरिका के दो इंटरेस्ट वहाँ हैं। एक तो ये ईरान की हेजमनी, मतलब ईरान जो इसकी हेजमनी के मुसलसल खिलाफ था, उसको ये खत्म करना चाहते थे। दूसरा, ऑयल रिसोर्स पे कंट्रोल करना चाहते थे। और तीसरी अब रहा इसराइल को मतलब जैसे आप देखिए अरब सुन्नी रेजिम्स ने तो मतलब जैसे कहते हैं वो टैसिट अप्रूवल एग्जिस्टेंस ऑफ इसराइल को एक्सेप्ट किया था। लेकिन ईरान वाहिद एक मुल्क है जो इसराइल को न सिर्फ एग्जिस्ट ही एज ए इंडिपेंडेंट कंट्री मानने से इनकार कर, बल्कि ये भी कि इसराइल का वजूद ही कमी। यानी इसराइल और ईरान एक दूसरे के परपेचुअल एनिमी थे। ईरान ने कभी इसराइल को रिकॉग्नाइज नहीं किया। अब हाल ही में ये आप कहें कि इसराइल को पता नहीं था कि ईरान के पास इतनी डेटा, इनको पास बिल्कुल पता था कि ऐसा होगा। इनको क्योंकि पिछले जो 12 दिन की जंग उसमें इन्होंने ईरान का रेस्पॉन्स देखा, तो इसलिए इस वक्त भी, मगर इन्होंने ये आखिर इनका मकसद क्या था, फिर व्हाई दे इम्पोज दिस वॉर ऑन ईरान। एक तो जैसे मैंने कहा अमेरिका को अपने इंटरेस्ट से, दूसरा इंटरेस्ट जो इसराइल के इसमें खटकता था वो है पिछली बार जो हमने देखा कि इनका जो आयरन डोम सिस्टम सारा फेल हो गया। अब ये इसराइल के, अब ईरान के उन मिसाइल्स की कैपेबिलिटीज़ को ख़त्म करना चाहता था। इन्होंने एक पूरी दुनिया में एक अपनी मीडिया में एक ये किया, एक वर्ड कि ईरान सारी दुनिया के लिए थ्रेट है। तो इसलिए थ्रेट का क्या मतलब है इनका, कि इनके पास ये मिसाइल नहीं आनी चाहिए। अभी जो मिसाइल टेक्नोलॉजी है इनके पास बहुत ही डेडली कम मतलब मिसाइल्स है। तो अब देखिए, आप खुद देख रहे हैं कि ईरान का क्या हाल है, हालांकि इसराइल का क्या हाल है, इसराइल के कितने शहर तबाह हो गए। और इतना भी दुनिया का कंट्रोल जो उसका कंट्रोल है मीडिया पर, उसके बावजूद भी इतने विजुअल्स, आप सोच सकते हैं कि एक्चुअल में कितना डैमेज हुआ होगा। तो ये जो इन्होंने ये मतलब सुप्रेस करने की कोशिश, ये सुप्रेस नहीं हो सका। और सबसे बड़ी बात है कि ईरान ने जो इस बार जो इनकी मिसाइल, ये कहते हैं 2014 से पहले का वर्षन है, अभी जो उनके पास और ही एडवांस मिसाइलें है, तो उन्होंने उसका इस्तेमाल नहीं किया। और इतने दिनों में आपने देखा होगा एक ऐसा मुल्क जिसने खुद इतने वर्स्ट ह्यूमन राइट्स वायलेशंस की फ़लस्तीन में अनबॉर्न किड्स को मार डाला, बच्चों को मार डाला, हस्पताल पे ये बमबारी की, वहाँ लोगों को मार डाला, या मतलब
खाना कलेक्ट करने के लिए फूड ट्रक्स आती थी, रिलीफ ट्रक्स आती, उन पे इन्होंने ये मतलब बॉम्ब्स बरसाए और इतने बेगुनाह इन लोग, मतलब कोई फ़र्क नहीं, नॉन कमिटेड फ़लस्तीनी लोग कमिटेड जो कम्बैट में थे उन कोई डिफरेंस नहीं की। यही मुल्क आज ये इस ईरान पे ये कर रहा है कि मतलब ईरान पे एक इल्ज़ाम लगा कि ईरान मतलब क्लस्टर बम्स का इस्तेमाल कर रहा है, तो जिससे उनकी सिविलियन पॉपुलेशन का भी डैमेज हो रहा है और उनकी इंफ्रास्ट्रक्चर का भी डैमेज हो रहा है। तो ईरान ने जो ये इतनी मास्टरीज इस मिसाइल टेक्नोलॉजी पे दिखाई है कि जिससे ईरान इस बात पर टोटली मतलब इनका जो सो कॉल्ड आयरन डोम या थर्ड डिफेंस स्ट्रक्चर उस पूरा खत्म हो गया, कोई टोटली इनफेक्टिव रहा। इसके अलावा आपने देखा कि अमेरिका के सारे ईरान ने जहाँ जहाँ अमेरिकी बेसिस से उन पे अटैक है उनको बिल्कुल तबाह बर्बाद कर दिया, जिसमें वो 1 बिलियन से ज़्यादा वो एक ये था, वो मॉनिटरिंग वो रडार सिस्टम था 1 बिलियन, जिससे जिसका रेंज तकरीबन 5000 किलोमीटर तक वो मॉनिटर कर रहा था, तो उसको भी तबाह कर दिया। इसी तरह बाकी जो इतना डैमेज किया, यानी कहने का मतलब ईरान के पास मिसाइल की जो टेक्नोलॉजी है बहुत अच्छी है, स्ट्रॉन्ग है, उन्होंने इनोवेटिवली खुद डेवलप की है। कुछ लोग ये कहते हैं कि ईरान ने चीन वगैरह से ये हथियार, चीन वगैरह इनको सप्लाई करा, मे भी इनिशियली, क्योंकि अमेरिका ने भी जब एटम बम बनाया तो उन्होंने भी जर्मन के साइंटिस्ट को वहाँ से मुगल करके उनसे वो नक्शा वगैरह छीन लिया, तो ऐसा ही दुनिया में चलता है। लेकिन जिस हिसाब से ईरान ने ये मिसाइल टेक्नोलॉजी डेवलप की है तो ये इनको अब इसराइल को ये खटकती है, तो इसीलिए इन्होंने मतलब उसको उसको डैमेज करने के लिए, उसको खत्म करने के लिए, ईरान की वो सलाहियत खत्म करने के लिए दे अनलिश्ड दिस वार। क्योंकि पिछली बार इन्होंने देखा था 12 दिनों की जंग में इन्होंने देखा था कि ईरान ने मतलब इनके साथ क्या किया कि इनका जो आयरन था वो बिल्कुल खत्म, कोई टोटली इनफेक्टिव रहा। तो इस बार जो ईरान के जो मिसाइल्स थे इनमें वो मतलब वो थोड़ा एक्स्ट्रा सोफिस्टिकेशन क्या कहेंगे, एडवांसमेंट थी, क्योंकि जो ही ये मिसाइल ये जब लैंड हुआ तो बस एक्सप्लोड हुआ, उसी लोग थोड़ा एरिया में डैमेज हुआ नहीं, इसमें से वो क्लस्टर बॉम्ब्स निकलते हैं, क्लस्टर बॉम्ब्स वो फैल जाते हैं तकरीबन 8 किलोमीटर रेडियस में, और उस 8 किलोमीटर रेडियस से पूरा वो सारा जो तो यानी एक बम से 20 बम और निकलते हैं, तो जिससे इसराइल में बहुत बड़ी तबाही मची है। तो अब ये कहना कि मतलब ईरान का जो ये जो काउंटर इंटेलिजेंस सिस्टम है वो बिल्कुल इनफेक्टिव है, ज़ीरो है। वो आपने देख लिया कि पिछले 1-2 साल से मोसाद यानी इसराइल की सिक्योरिटी एजेंसी जो है और CIA ने ईरान की कितनी सियासी और अस्करी लीडर्स को असैसिनेट किया, तो ये तो ईरान का काउंटर इंटेलिजेंस का फेलियर है। लेकिन एक बात भी है कि ईरान की जो इंटेलिजेंस है बड़ी स्ट्रांग है, क्योंकि अभी तक ऐसी डेडली इंटेलिजेंस एजेंसी मोसाद और ये जो CIA है कि अभी तक इनके उन शहरों तक, मिसाइल शहरों तक नहीं पहुंचे, या उनको ये मतलब वहाँ तक नहीं पहुंच सके या उनको डिस्ट्रॉय नहीं कर सके। क्योंकि जो ऐसे ड्यूरिंग द नेगोशिएशन जो ये कर ले, अटैक कर ले, तो उनसे तो कुछ भी इंसान एक्सपेक्ट कर रहा है। यानी यहाँ ईरान की इंटरनल इंटेलिजेंस जो वो थोड़ा स्ट्रांग है। उन्होंने मतलब मोसाद और CIA को दोनों को मतलब इस वो जो मिसाइल के वो ज़खायर हैं इनके पास, उनको मिसाइल सिटीज़ है उनको डिस्ट्रॉय करने में उनका मतलब वो नाकाम हो सके। हालांकि इतनी खतरनाक इंटेलिजेंस एजेंसी है मोसाद, या इतने मतलब आप सोचो कि जो एक इतने इनके प्लांट्स कितने थे वहाँ, इनके मॉडल्स कितने थे, मोसाद के मॉडल्स कितने थे या CIA के मॉडल्स कितने थे वहाँ ईरान में, कि एक ईरान के हेड ऑफ द स्टेट अलॉन्ग विद हिज कैबिनेट को उड़ाया गया। उसके साथ उसी वक्त जो इसराइल के प्राइम मिनिस्टर थे उसको उसकी इमेजेस पहुँची। तो जो वो अगर काउंटर इंटेलिजेंस में ईरान कमज़ोर है, तो लेकिन इंटेलिजेंस ईरान की इंटरनल इंटेलिजेंस बहुत ताकतवर है। दूसरा, ईरान की जो एक और गलती है, उसने ईरान, जैसे वो कहते हैं अंग्रेजी में ऑल द एग्स इन वन बास्केट, उन्होंने पूरा अपना रिलायंस जो रखा है सिर्फ मिसाइल्स पर रखा है। दे हैव कंपैरेटिवली नेग्लेक्टेड एयरफोर्स, क्योंकि एयरफोर्स में उनके वो पुरानी USSR शायद उसी ज़माने के वो मिक्स है। तो ईरान ने ये एक गलती उनकी है कि उन्होंने अपना जो एयरफोर्स उसको स्ट्रेंथन नहीं किया है। तो अब आते हैं जो मेन टॉपिक इस वीडियो का था कि ये मिसाइल शहर का क्या है। ये मिसाइल शहर तो ईरान के पास, ईरान कहता है कि अब अमेरिका वर्चुअली इट्स बैगिंग ईरान थ्रू वेरियस डिप्लोमेटिक चैनल से कि नेगोशिएशन पे आ जाए, और ईरान राइटली कर रहा है, क्योंकि पिछली बार भी नेगोशिएशन चल रही, इन्होंने अटैक किया, उससे पहले भी नेगोशिएशन चल रहे थे, इन्होंने, यानी एक हर कोई इंसान ये दंग रह जाता है कि आखिर ये रजीम चाहते क्या है। तो दुनिया में जहाँ जी खून खराब हो, जहाँ भी डिस्टेबलाइजेशन हो, वो सारा व्हाइट हाउस में जो पॉलिसीज बनती है वहाँ से, और सारा इसराइल, तब भी ये कहते हैं कि ईरान इज थ्रेट टू द वर्ल्ड पीस। एनीवे, इनका अपना नजरिया है, वो ये चेंज नहीं कर सकते। तो बेसिकली इनका जो एम है कि ये ईरान को फर्दर नहीं चाहते कि ईरान इट विल ग्रेजुएट अनदर वर्जन ऑफ द इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल। इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल की रेंज तकरीबन 10,000 किलोमीटर है, और अगर इन्होंने ईरान ने बनाया है या नहीं बनाया, आई डोंट नो, तो शायद जो इतना डेडली बना सकते हैं, तो उनके लिए ICBM बनाना कोई बड़ी बात नहीं है। तो वो सीधा अमेरिका मुल्क पे जा सकता है, दुनिया में किसी भी जगह वो उनके वो मिसाइल्स लैंड कर सकते। अब इनका यही है कि ये दे वांट टू सैबोटेज दिस ईरानियन मिसाइल प्रोग्राम, तो लेकिन अभी तक वो कामयाब नहीं हो सके।
اتنی خطرناک ایجنسیز مساد اور CIA بھی ابھی اس میں یہ مطلب کامیاب ان کو سربراہ کرنے میں کامیاب نہیں ہو سکی. تو ان کا بیسکلی ہی یہ بلڈ پریشر کرنا، کیونکہ ایران نے بار بار کہا کہ ہم نیوکلیئر ہتھیار نہیں بنا رہے ہیں. اگر نیوکلیئر ہتھیار کلیئر کر رہے تھے ہم نہیں، ہاں ایز اے انڈیپینڈنٹ سورن کنٹری دے ہیو رائٹ این ارینجمنٹ، دے ہیو رائٹ ٹو obtain any type of weapons. جیسے ایران، جیسے اسرائیل کے پاس ہے نیوکلیئر ویپنز، جیسے امریکہ کا نیوکلیئر ویپنز ہے. امریکہ یہاں سے ایک وہ جو گلوبل وہ دادا گیری، گلوبل کاپ ہی گلوبل ڈکٹیٹر آدھا بن گیا ہے کہ جو مرضی چاہے ٹرمپ اوپنلی کہتا ہے جو مجھے مرضی ہوگا. تو اٹ از تھریٹ ٹو دا ڈیموکریٹک ویلیوز تھرو آؤٹ دا ورلڈ. تو اگر ایسا ہی چلا تو دنیا میں تو پھر کلونیزم سے پھر نیو کلونیزم امریکہ کی غلامی میں ساری دنیا کو جینا پڑے گا. تو اسی حد تک یہی چیز، حالانکہ ان کو اسلام رجیم سے کوئی پرابلم، جیسے میں نے اسٹارٹ میں کہا کہ امریکہ نے جتنا اسلام کا استعمال کیا اتنا شاید کسی اور ملک نے نہیں، مسلمانوں نے بھی اتنا اسلام کا نام استعمال نہیں کیا جتنا امریکہ نے کیا. تو یہی ایران کی ڈومیننس ختم کرنا چاہتے تھے. اب یہ جو سٹیز ہے، یہ جو اسرائیل کی جو میزائلز ہیں، عام طور پر لوگ ہم دیکھتے ہیں کہ مطلب ایسے کہتے ہیں اسرائیل ان کو رشیا اور چائنا اور نارتھ کوریا سپلائی کرا ہے. ٹھیک ہے اگر سپلائی کرتا بھی ہوگا، لیکن اتنی ماسٹری نہیں ہو سکتی جتنی ماسٹری ایران کے پاس ہے. کہ مطلب انہوں نے پھر اگر انیشلی ان سے کولیبریشن لیے تو، لیکن جس حد تک انہوں نے اتنے ہائی ان کے پاس جو میزائلز ہیں وہ مطلب 16 گنا ان کی سپیڈ ہے، ساؤنڈ کی سپیڈ سے 16 گنا 16 ٹائمز. تو رینج آدھے میزائلز کا رینج ہے 2000 کلومیٹر، 1500 کلومیٹر، 1000 کلو. یعنی اسرائیل تو پورا اس میں آتا ہے. تو عرب ملک بھی تو اوبیسلی وہ تو ہے ہی ہے. تو اب اسرائیل کا جو مطلب اسرائیل یہاں جب تک اسٹرانگ یہ ہو، اسٹرانگ انڈیپینڈنٹ ایران ہو اسرائیل کے لیے خطرہ. کیونکہ میں کیا ایز اے ہیومن بینگ میں بھی سمجھتا ہوں کہ جیوز وہ بھی انسانیت ہے، ان کو دے رائٹ ہے. تو تھوڑا یہاں ایران کی تھوڑا یہ پالیسی کچھ ہارڈ لائن مجھے لگتی ہے. جیسے عرب ممالک نے اسرائیل کا ایگزسٹنس تسلیم کی تھی تو ایران نے آج تک اس پہ کمپرومائز نہیں کیا. تو ایران اسرائیل کا ایک نیچرل اینیمی ہے. لیکن اب اسرائیل نے ایک غلطی کی جس کی وجہ سے ساری دنیا ہی، مسلم دنیا ہی نہیں بلکہ ساری دنیا ان کے خلاف ہے. جو انہوں نے مطلب ٹیریبل ہیومن رائٹس وائلیشنز کیے فلسطین میں. ہاں ٹھیک ہے لڑائی چلتی ہے، جنگ کے بھی کچھ اصول ہوتے ہیں. اور یہ دیکھو یہ چاہتے تھے کہ مطلب دنیا میں کون سا ایسا قانون ہے، کون سا ایسا یہ ہے کہ جس میں کہ نان کمبیٹنٹس پہ آپ یہ کر لیں پھلیں، آپ بچوں پہ کر لیں، ہاسپٹلس پہ کر لیں، جنگ کے بھی کچھ اصول. تو اسرائیل نے ساری دنیا کو اپنے آپ نے دیکھا کہ پوری دنیا میں، صرف مسلم دنیا میں نہیں پوری دنیا میں، کرسچن ورلڈ میں، ایون جیوز نے بھی نیو یارک میں، امریکہ کے باقی شہروں میں اسرائیل کی گورنمنٹ کی، ایون انٹرنلی اسرائیل میں اٹسیلف جو فلسطین کے ساتھ انہوں نے کیا، جو فلسطین پہ وہ مظاہرے کرتے تھے اس پر بھی بہت بنجمن نیتنیاہو کو اس کی مخالفت. لیکن وہ پتہ نہیں اس کے دماغ میں کیا یہ ورا ہے بھوسا، اس نے کہاں سے یہ مطلب اس کے دماغ میں کیا ہے کہ ایوری تھنگ از فیئر ان لا اینڈ وار، کہاں سے اس نے دماغ میں. تو اس نے کوئی یہ لحاظ نہیں رکھا. سارے فلسطین چاہے مطلب میئر ورڈ فلسطین واز دیئر اینڈ اسرائیلیز وارمز بلیٹس ول کم آفٹر یو. تو جو اسرائیل نے یہ جو غلطی کی، انہوں نے پوری دنیا کی جو نفرت دے ورچولی پرچیزڈ. تو اس سے کیا ہے کہ ایران کا جو میزائل کا جو حملہ ہے، ایران نے جو اسرائیل میں جو تباہی کی، اس میں صرف مسلم ورلڈ میں نہیں بلکہ پوری دنیا میں مطلب ایک میں کہوں کہ ایک ریلیف جیسا ہے یا راحت جیسی. یا امریکہ کی جو ہیجمنی چیلنج ہو رہی ہے، امریکہ کے اتنے بیسز آپ دیکھ رہے ہیں کہ کینیڈا میں پرسوں کینیڈا تقریباً 4-5 لاکھ لوگ انہوں نے ایران کے حق میں جلوس نکالا. ہاں کینیڈا لارجلی از اے کرسچن کنٹری، تو اس میں یہ ریلیجنس کا زیادہ یہ رول یہ نہیں ہے کہ بیسیکلی ہر ایک یہ جو اسرائیل اور امریکہ کی جو دادا گری ہے جو ہے اس سے تنگ آ گیا. تو لوگ اس میں جیسے اسپین کے اس نے اوپنلی امریکہ کو کہا کہ ہم بیس نہیں دے دیں گے. تو مطلب ایسا اسرائیل اور امریکہ کے خلاف ایک غصہ جیسا ہے پوری دنیا میں. تو اسرائیل نے وہ غلطی کی. ادروائز جتنا مطلب اسرائیل کو پوری دنیا میں اس وقت جو نفرت مطلب ہیٹرڈ کا جو اسرائیل شکار ہے اور امریکہ شکار ہے، اس کی وجہ یہی ہے کہ انہوں نے جو فلسطین میں بہت زیادہ یہ ظلم کیا، تو اس کا بہت بڑا وجہ یہی ہے. اچھا تو اب آتے ہیں یہ جو میرا مین ٹاپک تھا، یہ آخر امریکہ اور اسرائیل ان کی جو ڈیڈلی انٹیلیجنس ایجنسی موساد اور یہ CIA، اسرائیل یہ ایران کے ان جہازوں تک کیوں، ان میزائلز تک کیوں نہیں پہنچ رہے ہیں جہاں وہ میزائلز بن رہے ہیں یا جہاں ان کا یہ ایسا نہیں ہے کہ وہ یہ ڈمپنگ گراؤنڈ ہے کہیں کہ ایسا بنایا ہے کہ کہیں ذخیرہ جیسے ہم دیکھتے ہیں نارملی دنیا کی ملٹری اپنا ان کا ایمنیشن ڈیپوز وغیرہ ہوتے ہیں، تو ایسا نہیں ہے. یہ جو میزائلز ہے ایران کے، کیونکہ میں نے جو پہلے کہا ایران نے اپنے سارے جو انڈے ایک ہی باسکٹ میں رکھے ہیں. they have mainly concentrated on these missiles and they have unfortunately neglected counter intelligence and they have neglected the development of the air force. تو اس میں کیا ہے کہ ان کے لیے کیوں اتنا مشکل ہو رہا ہے ٹریس کرنا؟ اس کی وجہ ہے کہ ایک تو یہ جو جہاں میزائل، یہ بیسکلی میزائل کے ڈمپس نہیں ہے، یہ بیسکلی میزائل شہر ہے. یعنی پوری سٹیز انڈر گراؤنڈ سٹیز ڈیولپ کی ہے ایران نے. تو اب کتنی سٹیز وہ میں بعد میں بتاؤں گا، لیکن سٹیز ڈیولپ کی انڈر گراؤنڈ. تو
ایک تو انٹیلیجنس ایجنسیز ان کے جو سیٹلائٹ مانیٹرنگ وغیرہ یا ان کے جو مولز وغیرہ ان کے لیے بہت مشکل ہے یہ ڈیٹیکٹ کرنا، کیونکہ یہ زمین کے نیچے چٹانوں کے نیچے یہ بنائے. دوسرا سب سے بڑی بات جو بنکر بسٹر بامز ہے، جیسے پچھلی بار امریکہ نے دعویٰ کیا کہ انہوں نے ایران کے وہ نیوکلیئر ان کو ڈسٹرائے کیا، نیوکلیئر بام بنانے کے ان سائٹس کو، تو وہ بھی ایسا ہی سیدھا ایسا دنیا کو دھوکہ دینے کے لیے اپنے فیس سیونگ وغیرہ، کہ اس وقت بھی ایران نے شاید اس میں امریکہ کی اس بیس عمان میں وہ حملہ کیا تھا. تو اس وقت تو پوری ساری بیسز پہ حملہ کیا. تو بیسیکلی یہ ان کے لیے جو بنکر بلاسٹنگ بامز ہے وہ وہاں انفیکٹ رہ جاتے ہیں، وہ اوپر سے مطلب وہ گرائے تو انفیکٹ ہو جاتے ہیں، دے آر جسٹ انیبل ٹو ڈسٹرائے دوز سائٹس. سو یہ ایران کی جو سٹیز ہے، جو شہر انہوں نے بنائے ہیں، تو یہی وجہ ہے کہ اب امریکہ اور اسرائیل اب چاہتے ہیں کہ وہ ان کو ڈسٹرائے کرے، اس کے پیچھے ابھی پڑے ہیں. تو خمینی رجیم کا ان کے ساتھ اسی جھگڑا تھا، کیونکہ رضا شاہ، میں نے پہلے کہا، رضا شاہ پہلوی تو کے وقت میں تو یہ جیسے چاہیں ویسے، جیسے انہوں نے عراق کے تیل کو کیا، صدام حسین گیا تو پھر وہاں کی وہ جو تیل ہے اس کو، اور کنٹریکٹس دیا بڑی بڑی امریکن کمپنیز کو، اور یہ جو تیل عراق کا جو تیل ہے وہ بھی شاید آج یہی امریکہ کی کمپنی، اور حد ہے کہ وہ پیسہ عراق میں نہیں جا رہا، وہ پیسہ جا رہا ہے اور امریکہ میں جا رہا ہے، کسی فنڈ میں وہ جمع ہو رہا ہے. یہی کرنا چاہتے تھے ایران میں. تو وہاں ایران میں مطلب یہی چاہتے تھے کہ وہاں ان کی کٹ پتلی ہو، تاکہ ان کی آئل ریزروز، ریسورسز، گیس ریسورسز وغیرہ ان کو ایکسپلائٹ کرے اپنے حساب سے، اپنے فائدے کے لیے. ایران کو اس کا بینیفٹ نہیں ہو، تو اسی لیے ان کو یہ ایران کی رجیم کھٹکتی تھی. کیونکہ بیسیکلی یہ غلط کانسیپٹ ہے کہ ایران جوز کے خلاف نہیں ہے، کیونکہ ایران میں بھی بہت سارے یہودی ہیں، اور جوز ایز سچ مطلب مسلمس کے خلاف نہیں، کیونکہ ہم پتہ ہے کہ اسرائیل میں بھی بہت سارے مسلم، اور امریکہ میں تو آپ کو پتہ ہے زہران ممدانی ایک مسلم میرے، اور بہت سارے مسلم. وہاں تو اوپن نیو یارک میں اوپن یہ نماز ہوتی ہے، یہ نہیں کہ کسی جگہ کہیں دیکھ لیا سڑک پر تو آ گئی پولیس لات مارنے. بیسیکلی امریکہ سٹل ڈیموکریٹک کنٹری. اب ان کے یہ انٹرسٹ ہے، مطلب دے بلیو ان ریلیجس فریڈم، دے بلیو ان ریسپیکٹنگ دا ہیومن رائٹس، دے بلیو ان ریسپیکٹنگ دا مائنورٹیز، دے بلیو ان ریسپیکٹنگ لنگوسٹک مائنورٹیز. لیکن یہ ان کی جو ویکنس ہے، یہ تیل ویکنس ہے، تو یہی ساری یہ چیزیں اسی کی وجہ سے یہ سب کچھ ہو رہا ہے یہ دنیا میں. اچھا، تو یہ میں کہہ رہا تھا کہ یہ سٹیز ہے، تو یہ سٹیز کیا ہیں ان کی؟ ایک تو یہ انڈر گراؤنڈ سٹیز ہے. تو جو رپورٹس کے مطابق کچھ رپورٹس ہے کہ 5 بڑی سٹیز ہے ایران کی، تو میزائل سٹیز، یعنی یہ ایسا انڈر گراؤنڈ شہر ہے جیسے آپ نارمل شہر دیکھتے ہیں، مکان وغیرہ، بلڈنگ، اسکریپرز وغیرہ ہے، ایسا شہر جہاں صرف میزائلز بنتے ہیں اور میزائلز مطلب ان کو اسٹور کیا جاتا ہے، یعنی بڑے شہر، انڈر گراؤنڈ شہر. تو ایک کنزرویٹو ایسٹیمیٹ کے حساب سے ان کے پاس 5 ایسی چیز. لیکن کچھ ایسی رپورٹ بھی کہ ایران کے 31 جو پروونسز، سب پروونسز میں یہ ہر جگہ یہ انہوں نے یہ سٹیز بنائی ہے، یہ میزائل سٹیز بنائی. کچھ رپورٹس ہے کہ اس سے بھی زیادہ، 31 سے بھی زیادہ ہے یہ سٹیز. تو آفٹر آل ایران ایک پرانی سویلائزیشن ہے، 3000 سال پرانی. آپ کو پتہ ہے پہلے زمانے میں ایران کو فارس کہا جاتا تھا، ایک سپر پاور ہوا کرتا تھا کسی زمانے میں. ایک ان کی اپنا کلچر ہے، اپنی ہسٹری ہے. تو ان کی ملٹریز نے کتنے 3000 سال میں کتنے جنگز، یہ تو ایک پرانی سویلائزیشن ہے. تو امریکہ ان اے وے پھنس گیا وہاں ایران پہ مطلب حملہ کر کے. اور باقی امریکہ کا وجود تو صرف 200 سال پرانا ہے، 250 سال، اور اسرائیل تو بس 47 میں بنا ہے. تو کچھ تو ہے ایرانیوں میں. تو اب آپ بھی دیکھ لیجئے یہ جو میزائل شہر ہے، تو آپ بھی اس کا ایک یہ ویڈیو میں نے کہیں سے نکالا ہے ویڈیو، تو آپ بھی دیکھ لیجئے میزائل سٹیز کیا ہے. شکریہ.